अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुहेल खान नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर है। ब्रेकिंग न्यूज़, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दो बड़े अहम फंक्शन थे। एक फंक्शन तो सुबह होगा, सुप्रीम कोर्ट जो फुल कोर्ट ऑफ रेफरेंस था आज हुआ। नए अदालती साल के हवाले से आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी ने फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब किया और पिछले साल की कारकर्दगी को बताया गया नुमाया तौर पर, और अगले साल के लिए क्या क्या तरजीहात हैं उस पर रोशनी डाली। फुल कोर्ट के रेफरेंस के सामने पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से भी तकरीर की गई और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से भी तकरीर की गई। अटॉर्नी जनरल भी इस मौके पर बोले, लेकिन इसके बाद एक और अहम मीटिंग थी और वो थी फुल कोर्ट का इजलास। और फुल कोर्ट इजलास किस मकसद के लिए बुलाया गया था? एक ही एजेंडा था कि जो 2025 के जो रूल्स थे उसको अप्रूवल, उसकी मंजूरी देनी थी। और आज जब 1 बजे इजलास हुआ, तकरीबन 35-40 मिनट तक ये इजलास हुआ, लेकिन इसमें टर्निंग पॉइंट आ गया। और वो टर्निंग पॉइंट ये है कि 4 जज साहिबान ने इस मीटिंग में शिरकत करने से इनकार कर दिया है। क्यों इनकार किया है इस शॉर्ट से व्लॉग में आपके साथ जिक्र करेंगे, लेकिन नए देखने वाले नाजरीन से इल्तिमास है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो नाजरीन, आज की जो ब्रेकिंग अब तक जो खबर है, कुछ ही देर पहले फुल कोर्ट का इजलास ख़त्म हुआ जिसकी सदारत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी ने की, और उनमें से तकरीबन सारे जज साहिबान ने शिरकत की, लेकिन 4 जज साहिबान ने इसमें शिरकत नहीं की। और 4 जज साहिबान ने एक लेटर उनका मंजर-ए-आम पर आ गया और उन्होंने कुछ एतराज़ात इस फुल कोर्ट की मीटिंग पर उठाए। और ये एतराज़ात क्या हैं और ये ख़त किसने लिखा है? ये ख़त सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर तरीन जजों ने लिखा है चीफ जस्टिस के नाम, और उसमें जस्टिस सईद मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा ए मलिक और जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये ख़त लिखा है चीफ जस्टिस के नाम। इस फुल कोर्ट के इजलास के हवाले से उन्होंने जो बातें कही हैं वो आज आपके साथ में इस तफसील से तो नहीं करूँगा, क्योंकि वो तफसीलात में अगले वीडियो में दूंगा, लेकिन सीधा बातें जो आपके सामने मैंने शेयर करनी है वो क्या कहा है इन जजों ने, क्यों उन्होंने इस इजलास में शिरकत नहीं की। तो उसमें उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट के रूल 2025 फुल कोर्ट के सामने कहीं नहीं रखे गए और ना ही इससे मंजूर हुए, इसलिए ये कवायद आइन और कानूनी तौर पर नाकाबिल कबूल हैं। ये ख़त का मतन है इस ख़त का, और इसमें 4 जज साहिबान ने ये बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि इन्हें महज सर्कुलेशन के ज़रिए मंजूर किया गया, जो मामूली इंतज़ामी उमूर के लिए होता है, ना कि अदालत के बुनियादी ढांचे के लिए। ये 4 जज साहिबान ने अपने इस लेटर में, जॉइंट लेटर में, उन्होंने इस तफज़ात का इज़हार किया है। और उन्होंने ये कहा कि एजेंडे में रूल 4(1) और कमेटी का जिक्र बिला वजह है, क्योंकि किसी मुश्किल की निशानदेही नहीं की गई और पहले कवायद को नोटिफाई किया गया, फिर तरमीम के लिए तजावीज़ मांगी गई और अब फुल कोर्ट बुलाया गया है। ये अमल उल्टा गैर शफाफ है, ये कहना था इन 4 जज साहिबान का। और उन्होंने ये भी कहा कि फुल कोर्ट को सिर्फ बाद अज़ वक्त तस्दीक के लिए इस्तेमाल करना इसके आइनी किरदार की जो है तौहीन है। और 4 जजों ने अब इसका ये कहा कि इसके लिए जो दुरुस्त रास्ता यही है कि कवायद को मुकम्मल सूरत फुल कोर्ट के सामने रखी जाए और इज्तिमाई मंजूरी के बाद नोटिफाई हो। यानी उनका कहना ये था कि ये जो पहले जो रूल्स हैं ये एक सर्कुलेशन के ज़रिए इसको जो है नोटिफाई किया गया, बजाय कि इसमें कि फुल कोर्ट के तमाम जो जज साहिबान हैं इस पर डिलिब्रेशन करते, इस पर बातें करते, उसके बाद ये मंजूरी करते, लेकिन उससे पहले एक सर्कुलेशन के तहत इसको किया गया। तो इन्होंने कहा कि ये मतलब है गैर शफाफ तरीके से ये रूल जो हैं वो मंजूर हैं। जब तक ये नहीं होता ऐसे इजलास में शिरकत बेमानी है। हमारा एतराज़ मिनट्स में रिकॉर्ड और अवाम के सामने लाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि ये हमारा जो एतराज़ है, आज उन्होंने एतराज़ उठाया है इस फुल कोर्ट की मीटिंग में, उन्होंने कहा कि इनके मिनट्स में और इसके जो शेयर किए जाएँ, और हमारा जो एतराज़ है वो भी जब इसके मिनट्स जारी किए जाएंगे इस फुल कोर्ट के इजलास में तो उसमें उसको शामिल करना चाहिए। और 4 जज साहिबान ने यह भी कहा है कि अवामी एतमाद के लिए फुल कोर्ट की कार्रवाई को शफाफ और अवामी किया जाना ज़रूरी है। तो अब ये 4 जज साहिबान ने जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और उन्होंने अब इस पर मुकम्मल तौर पर
اس پر جو ہے اعتراض اٹھایا ہے فل کورٹ کی میٹنگ جو پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا اس رولز کو اپروول کرانے کا، لیکن 4 جج صاحبان نے اس پر اعتراض اٹھایا۔ 4 جج صاحبان میں دوبارہ آپ کو بتاتا ہوں چلوں کہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج صاحبان میں سے جسٹس سعید منصور ارشاد، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر ملان نے یہ خط چیف جسٹس صاحب کے نام لکھا ہے، جسٹس یحییٰ افریدی کے نام، اور انہوں نے اس خط میں جو ہے فل کورٹ کے میٹنگ پر اعتراضات اٹھائے ہیں اور اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ اسپیسیفکلی خاص طور پر یہ کہا ہے کہ ہمارے یہ جو اعتراضات ہم نے جو اٹھائے ہیں، ہمارا یہ اعتراض جو ہے یہ فل کورٹ کی جو منٹس کی میٹنگ ہے اس میں اس کو شامل کیا جائے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ آج وہی ہوا، پہلے اس کا تھا کیونکہ اس سے پہلے جسٹس سعید منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان کے نام خط لکھا تھا، اور اس خط میں بھی انہوں نے کچھ باتیں کہی تھی۔ خاص طور پر انہوں نے 26ویں آئین ترمیم کا ذکر کیا گیا تھا کہ اس میں 26ویں آئین ترمیم جو ہے وہ جو کے خلاف جو درخواستیں ہیں ان کو فل کورٹ کے سامنے رکھا جائے، اور وہ فل کورٹ وہ ہوگا جو 26ویں آئین ترمیم سے پہلے جو جج صاحبان تھے اس پر وہ فل کورٹ مشتمل ہوگا، نہ کہ 26ویں آئین ترمیم کے بعد جو جج صاحبان آئے وہ اس کا حصہ ہوں، کیونکہ جو باقی جو جج صاحبان آئے وہ تو 26ویں آئین ترمیم کے بعد آئے، تو لہٰذا انہوں نے یہ کہا تھا چیف جسٹس آف پاکستان کو اپنے اس خط میں کہ یہ جو فل کورٹ کا اجلاس بلایا جا رہا ہے اس میں، اور اس سے پہلے اس کے بعد انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ فل کورٹ میٹنگ بلایا جائے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا ذکر انہوں نے کیا تھا۔ 31 اکتوبر 2024 کو جسٹس سعید منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر جو کہ فل کورٹ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تحت آئین قانون کے مطابق وہ ان کے ممبران تھے، انہوں نے ایک اجلاس کیا تھا، اور اس اجلاس میں انہوں نے کہا تھا کہ جتنے بھی 26ویں آئین ترمیم کے خلاف جتنی بھی درخواستیں ہیں ان کو فل کورٹ کے سامنے رکھا جائے، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوا تھا۔ اور بعد میں جب اس فل کورٹ کی میٹنگ کے آج کے لیے جو باقاعدہ طور پر اعلان کیا گیا تھا کہ 8 سپٹمبر کو یہ میٹنگ فل کورٹ میٹنگ ہوگی نئے عدالتی سال کے حوالے سے، اور اس موقع پر تو اس وقت جسٹس منصور علی شاہ نے 4-5 دن پہلے ہی یہ خط لکھا تھا، اور اس نے بڑے اعتراضات اٹھائے تھے، اور اس پر انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب ہم نے ایک آرڈر جاری کیا، اور اس وقت جو ہم نے آرڈر جاری کیا تو اس وقت اگرچہ 26ویں آئین ترمیم تھی، لیکن اس وقت جو کانسٹیٹیوشن جو آئینی بینچز وہ نہیں تھے، اور نہ ہی اس کی وہ کمیٹی تھی، تو لہٰذا جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے مطابق جو 31 اکتوبر 2024 کا جو انہوں نے آرڈر جاری کیا تھا وہ اس پر لازم و ملزوم اس پر عمل درآمد کیا جانا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں کیا گیا، اور انہوں نے پھر بھی کہا تھا کہ اب فل کورٹ اس کے لیے تشکیل دیا جائے۔ تو یہ پہلے وہ خط آیا تھا، اور آج جب فل کورٹ کا اجلاس ہوا تو اس کے بعد یہ تقریباً کوئی 10-12 منٹ کے بعد یہ خط منظر عام پر آ گیا 4 جج صاحبان کا۔ 4 جج صاحبان دوبارہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ 4 جج صاحبان جسٹس سعید منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر ملان نے یہ خط لکھا ہے، اور اب انہوں نے جو آج کا جو اجلاس ہوا اس اجلاس میں انہوں نے شرکت سے انکار کر دیا، اور اپنے جو تحفظات ظاہر کیے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو فل کورٹ کا جو میٹنگ جو جاری ہوں گے اس میٹنگ میں ان کے اعتراضات ان کے تحفظات کو شامل کیا جائے۔ تو یہ تھی آج کی تفصیلات۔ اس کی جو خط جو ہے وہ تقریباً 10-12 پوائنٹس ہیں، وہ میں اگلے ویلاگ میں تفصیل سے آپ کے ساتھ ذکر کروں گا، لیکن پہلے آج یہ ضروری تھا کیونکہ ابھی کچھ گھنٹہ پہلے اجلاس ختم ہو، اور اجلاس کے فوراً بعد ان 4 جج صاحبان کا یہ لیٹر یہ خط جو ہے یہ منظر عام پر آ گیا۔ تو ایک اور ویلاگ میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔